यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, गए वक्त हम सलातीन की दूसरी किताब में हम देखे थे कि यहोयादा काहिन 7 बरस के लड़के को यहूदा का बादशाह बनाते हैं। अब हम कलाम में आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि अतल्याह का क्या होता है। हम पढ़ेंगे सलातीन की दूसरी किताब बाब 11 और उसकी आयत 13 और 14। जब अतल्याह ने पहरे वालों और लोगों का गुल सुना तो वो उन लोगों के पास खुदावंद की हैकल में गई और देखा कि बादशाह दस्तूर के मुताबिक सुतून के करीब खड़ा है और उसके पास ही सरदार और नरसिंगे हैं और ममलकत के सब लोग खुश हैं और नरसिंगे फूंक रहे हैं। तब अतल्याह ने अपने कपड़े फाड़े और चिल्लाई, गदर है, गदर। प्यारे भाई बहन, ये पक्की बात है कि अतल्याह को दावत नहीं दी गई जब योआस को यहूदा का बादशाह बनाया जा रहा था, और अतल्याह को दावत दे भी नहीं सकते थे क्योंकि ये काम अतल्याह के खिलाफ हो रहा था। अतल्याह उस वक्त जैतून के पहाड़ पे दाऊद के महल में थी जब योआस को यहूदा का बादशाह बना रहे थे। जब अतल्याह ये गड़बड़ सुनी जो हैकल में हो रही थी तो उन्हें अंदर गई ये देखने के लिए कि क्या हो रहा है। मगर जब बादशाह को सुतून के करीब खड़ते हुए देखी तो चिल्लाने लगी, गदर है, गदर। आयत 15 और 16 में लिखा हुआ है, तब यहोयादा काहिन ने 100 के सरदारों को जो लश्कर के ऊपर थे ये हुक्म दिया कि उसको सफ़ों के बीच करके बाहर निकाल ले जाओ और जो कोई उसके पीछे चले उसको तलवार से कत्ल कर दो, क्योंकि काहिन ने कहा कि वो खुदावन के घर के अंदर कत्ल ना की जाए। तब उन्होंने उसके लिए रास्ता छोड़ दिया और वो उस राह से गई जिससे घोड़े बादशाह के खसर में दाखिल होते थे और वहीं कत्ल हुई। तो अतल्याह बचने की कोशिश करी मगर उसके लिए कोई रास्ता नहीं था क्योंकि यहोयादा और उनके साथियां तुल गए थे उसकी कत्ल करने के लिए। ये लोग उससे छुटकारा पाना चाहते थे और मैं समझता हूँ कि उस वक़्त ये एक अच्छी बात थी। आयत 17 पढ़ेंगे, और यहोयादा ने खुदावन के और बादशाह और लोगों के दरमियान एक अहद बांधा ताकि वो खुदावन के लोग हों, और बादशाह और लोगों के दरमियान भी अहद बांधा। तो प्यारे भाई और बहन, खुदा के पास वापस आने की ये एक शुरुआत थी। यहोयादा काहिन जो हैं लोगों को जिंदा और सच्चे खुदा की इबादत करने के लिए आगे ले लेके बढ़ रहे थे। लोग जो हैं बाल की इबादत कर रहे थे, लेकिन यहोयादा अपना एक बहुत बड़ा कदम उठाए लोगों को जिंदा और सच्चे खुदा की तरफ रुजू करने के लिए और जिंदा और सच्चे खुदा की इबादत करने के लिए। आयत 18 में लिखा हुआ है, और ममलकत के सब लोग बाल के मंदिर में गए और उसे ढाया और उन्होंने उसके मज़बाओं और मूरतों को बिल्कुल चिकनाचूर किया और बाल के पुजारी मतन को मज़बाओं के सामने कत्ल किया, और काहिन ने खुदावन के घर के लिए सरदारों को मुकर्रर किया। आयत 19 से 21 में लिखा हुआ है, जो कि ये बाप की आखिरी आयतें हैं, और उसने 100 के सरदारों और करियों और पहरे वालों और अहले ममलकत को लिया और वो बादशाह को खुदावन के घर से उतार लाए और पहरे वालों के फाटक की राह से बादशाह के खसर में आए, और उसने बादशाहों के तख्त पर जुलूस फरमाया और ममलकत के सब लोग खुश हुए और शहर में अमन हो गया, और उन्होंने अतल्याह को बादशाह के खसर के पास तलवार से कत्ल किया। प्यारे भाई और बहन, आप सोच सकते कि यहूदा के लोगों के लिए ये दिन कितना खुशी का दिन था होगा कि दाऊद के लिखिर का एक शख्स तख्त पे बैठा है हुकूमत करने के लिए। अब हम बाब 12 उठाएंगे और पढ़ेंगे उसकी आयत 1। और याहू के
7वें बरस यहोआस बादशाह हुआ और उसने यरूशलेम में 40 बरस सल्तनत की। उसकी माँ का नाम जिब्या था जो बरसबा की थी। तो प्यारे भाई और बहन, योआस या फिर यहोआस उनकी सल्तनत शुरू करे जब उन्होंने 7 बरस के थे और अपनी सल्तनत उस वक़्त तक जारी रखे जब तक उन्होंने 47 बरस के थे। उनके माँ का नाम जिब्या था और ये बरसबा की थी। अगर हम गौर करेंगे तो हमको मालूम होगा कि मायों के नामा अक्सर खुदा के कलाम में दिए गए हैं, क्योंकि माँ का ज़्यादातर असर बच्चों पे पड़ता था। ज़्यादातर मायाँ अपने बच्चों की तालीम करते थे, यानी कि बच्चों की अच्छी बुरी की तालीम देते थे। आयत 2 में लिखा हुआ है, और यहोवास ने इस तमाम अरसे में जब तक यहोयदा काहिन उसकी तालीम और तरबियत करता रहा, वही काम किया जो खुदावंद की नज़र में ठीक था। प्यारे भाई और बहन, योआस की तालीम खुदा के कलाम में हुई। आज हमको सियासी लोगों की ज़रूरत नहीं है जो दूसरों की शिकायत हमेशा करते हैं और ये जाहिर करते हैं कि सिर्फ उनके पास ही हर सवाल का जवाब है। आज अगर हम देखेंगे तो हमको वो लोगों की ज़रूरत नहीं है जिनको खुदा के कलाम में तालीम दी गई है और जो आज खुदा को जानते हैं। आज हमारे ज़मीन पे एक रूहानी बहाली की ज़रूरत है और ये बहाली सिर्फ खुदा के कलाम के ज़रिए से आ सकती है। आयत 3 में लिखा हुआ है, तो भी ऊंचे मकाम ढाए ना गए और लोग हनोज ऊंचे मकामों पर कुर्बानी करते और बाखूर जलाते थे। मेरे भाई, मुल्क में रूहानी तौर से बहाली आने का मतलब ये नहीं था कि सब के सब खुदा के तरफ रुजू हुए। कई लोग ऊंचे मकामों पे कुर्बानियाँ चढ़ा रहे थे। हमको मालूम होना चाहिए कि कई काहिनों के ज़िंदगी में रूहानी तौर से बहाली नहीं आई थी। ये काहिना ऊंचे मकामों पे कुर्बानियाँ चढ़ाते थे। आयत 4 और 5 में लिखा हुआ है, और यहोवास ने काहिनों से कहा कि मुक़द्दस की हुई चीज़ों की सब नकदी जो राइज सिक्के में खुदावंद के घर में पहुंचाई जाती है, यानी उन लोगों की नकदी जिनके लिए हर शख्स की हैसियत के मुताबिक अंदाज़ा लगाया जाता है, वो सब नकदी जो हर एक अपनी खुशी से खुदावंद के घर में लाता है, इस सब को काहिन अपने अपने जान पहचान से लेकर अपने पास रख लें और हैकल की दरारों की जहाँ काहिन कोई दरार मिले मरम्मत करें। तो हैकल के चंद हिस्सों में मरम्मत की जरूरत थी। मरम्मत होना ज़रूरी था। काहिन लोग पैसे तो लिए हैकल के चंद हिस्सों के मरम्मत के लिए, मगर वो पैसा काहिन लोग दूसरे चीज़ों के लिए इस्तेमाल करें। आयत 6 से 8 पढ़ेंगे। लेकिन यहोवास के 23वें साल तक काहिनों ने हैकल की दरारों की मरम्मत ना की। तब योआस बादशाह ने यहोयदा काहिन को और काहिनों को बुलाकर उनसे कहा कि तुम हैकल की दरारों की मरम्मत क्यों नहीं करते? सो अब अपने अपने जान पहचान से नकदी ना लेना, बल्कि इसको हैकल की दरारों के लिए हवाला करो। सो काहिनों ने मंजूर कर लिया कि ना तो लोगों से नकदी लें और ना हैकल के दरारों की मरम्मत करें। प्यारे भाई और बहन, आज भी ये पुरानी कहानी चली आ रही है। मैं समझता हूँ कि आप मसीही लोगों को और कलीसिया के लोगों को पहचान सकते कि किस तरह से उन लोग खुदा को दिए हुए पैसों का इस्तेमाल कर रहे हैं। चलो इन लोगों को पैसों की रखवाली के लिए चुन लेंगे। चलो उन लोगों को बुजुर्गों पे लीडर बना देंगे। मेरे भाई, मैं आपको ये बोलना चाहूँगा कि आप किसी को भी चुनने से पहले उसमें ये देखो कि क्या उन्हें खुदा के रूह से भरा हुआ है क्या। ये बहुत ही ज़रूरी है। आयत 9 में लिखा हुआ है, तब यहोयादा काहिन ने एक संदूक लेकर उनके
سرپوش میں ایک سوراخ کیا اور اسے مذبح کے پاس رکھا، ایسا کہ خداوند کی ہیکل میں داخل ہوتے وقت وہ داہنے طرف پڑا تھا، اور جو کاہن دروازے کے نگہبان تھے وہ سب نقدی جو خداوند کے گھر میں لائی جاتی تھی اسی میں ڈال دیتے تھے۔ تو پیسے جمع کرنے کا یہ ایک اچھا طریقہ تھا، کیونکہ ایک بار پیسے صندوق میں ڈال دینے کے بعد صندوق میں ہاتھ ڈالنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ تو پیسوں کی چوری یا پیسوں کا غلط استعمال کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اب ہم آیت 17 اور 18 پڑھیں گے۔ تب شاہ آرام حزائیل نے چڑھائی کی اور جات سے لڑ کر اسے لے لیا۔ پھر حزائیل نے یروشلم کا رخ کیا تاکہ اس پر چڑھائی کرے۔ تب شاہ یہودا یہواس نے سب مقدس چیزیں جن کو اس کے باپ دادا یہوشافط اور یورام اور اخزیہ یہودا کے بادشاہوں نے نظر کیا تھا، اور اپنی سب مقدس چیزوں کو اور سب سونا جو خداوند کی ہیکل کے خزانوں اور بادشاہ کے قصر میں ملا لے کر شاہ آرام حزائیل کو بھیج دیا۔ تب وہ یروشلم سے چلا۔ پیارے بھائی اور بہن، دوسرے الفاظوں میں یوآس جو ہیں وقت کو خرید رہے تھے، انہوں آرام کے بادشاہ حزائیل کو خریدنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اب ہم آیت 19 اور 20 پڑھیں گے۔ اور یوآس کے باقی کام اور سب کچھ جو اس نے کیا، سو کیا وہ یہودا کے بادشاہوں کی تاریخ کی کتاب میں قلم بند نہیں؟ اور اس کے خادموں نے اٹھ کر سازش کی اور یوآس کو ملو کے محل میں جو سلا کی اترائی پر ہے قتل کیا۔ پیارے بھائی اور بہن، جب ہم تاریخ کے پہلی اور دوسری کتاب پہ آئیں گے تو ہم بحالی کے بارے میں اور بھی بات کریں گے۔ تو یوآس 47 برس کے تھے جب ان کی موت ہو گئی۔ ان کے خادم ان کو قتل کر دیے اور ان کو ان کے باپ داؤد کے شہر میں دفنا دیا گیا۔ یوآس ایک اچھے بادشاہ تھے۔ ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ ان کے بیٹے امسیہ بھی ایک اچھے بادشاہ تھے۔ تو یہاں ختم ہوا باب 12، اور اب ہم اٹھائیں گے باب 13 اور پڑھیں گے اس کی آیت 1 اور 2۔ اور شاہ یہودا اخزیہ کے بیٹے یوآس کے 23ویں برس سے یہو کا بیٹا یہوآخز سمریہ میں اسرائیل پر سلطنت کرنے لگا، اور اس نے 17 برس سلطنت کی، اور اس نے خداوند کی نظر میں بدی کی اور نابات کے بیٹے یروبیام کے گناہوں کی پیروی کی جن سے اس نے بنی اسرائیل سے گناہ کرایا۔ اس نے ان سے کنارہ نہ کیا۔ یروبیام تھے جو اسرائیل میں بچھڑا قائم کرے تھے تاکہ لوگ بچھڑ کی عبادت کرے۔ ویسا انہوں لوگوں کو زندہ اور سچے خدا کی عبادت کرنے سے دور کر دیے اور ان لوگوں کو گناہ میں پھنسا دیے۔ جب اخیاب اور ازبل سلطنت میں آئے تو ان لوگاں گناہ میں اور بھی آگے بڑھ گئے۔ ان لوگاں بال کو عبادت کرنے لگے جو کہ ایک شیطانی عبادت تھی۔ اب یہوآخز اپنے باپ یاہو کے ویسا بال کی عبادت میں شامل نہیں ہوئے، یا پھر اخیاب کے اور ازبل کے ویسا گناہ میں نہیں ڈوب گئے، لیکن ان کا گناہ یروبیام کے حد تک تھا، یعنی کہ یروبیام کو اور یہوآخز کو گناہ میں تولیں گے تو دونوں کا گناہ برابر کا تھا۔ آیت 3 اور 4 میں لکھا ہوا ہے، اور خداوند کا غصہ بنی اسرائیل پر بھڑکا اور اس نے ان کو بار بار شاہ آرام حزائیل اور حزائیل کے بیٹے بن ہدد کے قابو میں کر دیا، اور یہوآخز خداوند کے حضور گڑ گڑایا اور خداوند نے اس کی سنی، کیونکہ اس نے اسرائیل کی مظلومی کو دیکھا کہ آرام کا بادشاہ ان پر کیسا ظلم کرتا ہے۔ پیارے بھائی اور بہن، یہوآخز جانتے تھے کہ انہوں کتنے تکلیف اور خطرے میں ہیں، تو ڈر کے انہوں خداوند کی طرف مدد کے لیے پلٹے۔ آیت 5 میں لکھا ہوا ہے، اور خداوند نے بنی اسرائیل کو ایک نجات دینے والا عنایت کیا، سو وہ آرامیوں کے ہاتھ سے نکل گئے
اور بنی اسرائیل پہلے کی طرح اپنے ڈیروں میں رہنے لگے۔ پیارے بھائی اور بہن، یہاں آپ دیکھ سکتے کہ خدا کتنا رحیم و کریم ہے۔ جب بادشاہ یہوآخز خدا کے طرف اپنی آواز اٹھائے تو اسی وقت خدا ان کے دعا کو سنا اور دعا کا جواب دیا۔ خدا ان لوگوں کو آرام کے بادشاہ کے ہاتھ سے چھڑایا۔ میرے دوست، آج آپ اور میں یہ محسوس نہیں کرتے کہ خدا کتنا اچھا خدا ہے۔ خدا واقعی میں ایک زبردست خدا ہے۔ آیت 6 اور 7 میں لکھا ہوا ہے، تو بھی انہوں نے یروبیام کے گھرانے کے گناہوں سے، جن سے اس نے بنی اسرائیل سے گناہ کرایا، کنارہ کشی نہ کی، بلکہ انہی پر چلتے رہے، اور یسرت بھی سمریہ میں رہی، اور اس نے یہوآخز کے لیے لوگوں میں سے صرف 50 سوار اور 10 رتھ اور 10,000 پیادے چھوڑے، اس لیے کہ آرام کے بادشاہ نے ان کو تباہ کر ڈالا اور روند روند کر خاک کی مانند کر دیا۔ پیارے بھائی اور بہن، خدا کے اچھائیوں کو ہم یہوآخز کے زندگی میں دیکھ سکتے۔ یہوآخز خدا کو پکارے اور خدا ان کے دعا کا جواب دیا، مگر یہوآخز اور ان کے لوگ گناہ میں مبتلا ہو گئے اور بت پرستی کرنا شروع کر دی۔ آرام کا بادشاہ یہوآخز کو ایسا برباد کرا کہ انہوں صحیح ڈھنگ سے اپنے بادشاہت کی حفاظت نہیں کر سکے۔ آیت 8 اور 9 میں لکھا ہوا ہے، اور یہوآخز کے باقی کام اور سب کچھ جو اس نے کیا اور اس کی قوت، سو کیا وہ اسرائیل کے بادشاہوں کی تاریخ کی کتاب میں قلم بند نہیں؟ اور یہوآخز اپنے باپ دادا کے ساتھ سو گیا، اور انہوں نے اسے سمریا میں دفن کیا، اور اس کا بیٹا یواس اس کی جگہ بادشاہ ہوا۔ پیارے بھائی بہن، ہر انسان کو ایک دن جانا ہے، اور یہاں یہوآخز کا بھی انتقال ہو جاتا ہے۔ اب ہم آیت 10 پڑھیں گے، اور شاہی یہودا یواس کے 37ویں برس یہوآخز کا بیٹا یوہاس سمریا میں اسرائیل پر سلطنت کرنے لگا، اور اس نے 16 برس سلطنت کی۔ اب ہم وہ حصے پہ آئے ہیں جہاں سمجھنے میں ہم کو گڑبڑی ہوں گی، کیونکہ جو نامہ بادشاہوں کے دیے گئے ہیں، یعنی کہ اسرائیل کے بادشاہ کے اور یہودا کے بادشاہ کے، وہ نام ملتے جھولتے ہیں۔ یہ سمجھنا مشکل کی بات ہے کہ کون بادشاہت کر رہا ہے، کدھر بادشاہت کر رہا ہے، اور وہ بادشاہت کا کیا حال ہے۔ یہ سمجھنا ہمارے لیے مشکل ہے، لیکن خدا جانتا ہے کہ انہیں ایسا کیوں کرا۔ آیت 11 میں لکھا ہوا ہے، اور اس نے خداوند کی نظر میں بدی کی، اور نابات کے بیٹے یروبیام کے گناہوں سے، جن سے اس نے اسرائیل سے گناہ کرایا، باز نہ آیا، بلکہ انہی پر چلتا رہا۔ تو پیارے بھائی اور بہن، آپ سوچ سکتے کہ یروبیام کے گناہ کا اثر اسرائیل کے باقی کے بادشاہوں پہ کتنا تھا۔ یہ بادشاہیں خدا کے طرف رجوع ہونے کے بجائے یروبیام کے گناہ میں اپنے آپ کو مبتلا کر لے رہے تھے۔ اب ہم کلام کے وہ حصے پہ آئیں گے جہاں الیشا نبی کا انتقال ہو جاتا ہے اور ان کی پیشن گوئی پوری ہوتی ہے۔ یہ وقت تھا جہاں الیشا بیمار پڑ گئے، اور یہ بیماری کی وجہ سے ان کی موت ہو گئی۔ ہم پڑھیں گے آیت 14، اور الیشا کو وہ مرض لگا جس سے وہ مر گیا، اور شاہی اسرائیل یواس اس کے پاس گیا اور اس کے اوپر رو کر کہنے لگا، اے میرے باپ، اے میرے باپ، اسرائیل کے رتھ اور اس کے سوار۔ پیارے بھائی بہن، ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ الیشا نبی شمالی بادشاہت کے ایک طاقتور ستون تھے، اور جب انہوں بیمار پڑ گئے تو بادشاہ کا دل ٹوٹ گیا۔ آیت 15 میں لکھا ہوا ہے، اور الیشا نے اس سے کہا، تیر و کمان لے لے۔ سو اس نے اپنے لیے تیر و کمان لے لیا۔ تو جب بادشاہ الیشا کے پاس آتا ہے تو الیشا اس کو صرف قبول نہیں کرتے، بلکہ بادشاہ کو قبول کرنے کے ساتھ ساتھ، کیونکہ انہوں خدا کے نبی ہیں، تو خدا کے طرف سے بادشاہ کو پیغام دیتے ہیں۔
प्यारे भाई और बहन, हम अगले मर्तबा देखेंगे कि एलीशा इसराइल के बादशाह को क्या पैगाम देते हैं। ख़त्म करने से पहले मैं आपसे एक सवाल करना चाहूँगा। मेरा सवाल यह है कि क्या आपका रिश्ता ज़ाती तौर से खुदा के साथ है क्या? इसराइल के कई लोग और कई बादशाहें खुदा के साथ अपना रिश्ता जो है ज़ाती तौर से नहीं रखे, बल्कि बुत परस्ती में मुब्तला हो गए, जिसका नतीजा ये हुआ कि खुदा उन लोगों को अपने नज़रों से हटा दिया। मेरे दोस्त, बुत परस्ती करते हुए आप खुदा के साथ ज़ाती तौर से रिश्ता नहीं जोड़ सकते। खुदा के साथ आपका रिश्ता ज़ाती तौर से उस वक़्त कायम होता है जब आप खुदा के सामने अपने गुनाहों का इकरार करके यीशु मसीह पे ईमान लाते हैं। खुदा ये एक ही रास्ता निकाला जिसके ज़रिए से गुनाह की माफ़ी और हमेशा की ज़िंदगी है। आमीन।